नाजरीन, इस वक्त मैं बलूचिस्तान के सूबाई दारुल हुकूमत कोयटा शहर में मौजूद हूँ और ये कोयटा प्रेस क्लब की छत पर इस वक्त मैं अपने साथियों के साथ मौजूद हूँ। कोयटा शहर के अंदर दहशतगर्दी के वाक़यात, बम धमाके, ख़ुदकुश हमले, उसका एक बहुत बड़ा यहाँ पे असर रहा है और हमारे साफ़ी साथियों ने उसमें बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। इनकी मुश्किलात जानने के लिए आज यहाँ पर हम इनसे बात करेंगे नाजरीन कि यहाँ पर 24 जो सहाफ़ी हैं वो टारगेट किलिंग्स का शिकार हुए हैं गुज़िश्ता कई सालों में और 9 हमारे साथी सहाफ़ी ऐसे हैं जो इन द लाइन ऑफ ड्यूटी शहीद हुए हैं, कुर्बानियाँ दी हैं। सिविल अस्पताल हो, यौम-उल-कुद्स की जो रैली हो या फिर हज़ारा बरादरी के ख़िलाफ़ जो ख़ुदकुश हमले हुए हैं, तो इन दहशतगर्द कार्रवाइयों के में हमारे सहाफ़ी जो है वो काफ़ी घिरे रहे हैं। तो इनसे पूछेंगे माज़ी का हाल भी और आगे इनका सफ़र किस तरह होगा। इनका सफ़र इस तरह ही है जैसे एक रस्सी पे इनका सफ़र जारी है और दोनों तरफ जो बारूद की बू या बंदूक की नालियों पे ये सफ़र कर रहे हैं। तो नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त मुजीब अहमद साहब, आज न्यूज़ के ब्यूरो चीफ़ हैं और उनके साथ मौजूद हैं सलमान अशरफ साहब, जियो न्यूज़ के सीनियर सहाफ़ी हैं और मुस्तफ़ा तरीन साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं एयरबाई चैनल से वाबस्ता हैं और इन्होंने ख़ुद एक दहशतगर्द हमले के अंदर ख़ुद ये ज़ख्मी हुए थे। मुस्तफ़ा तरीन साहब कई माह तक इनका इलाज रहा। सबसे पहले मुजीब अहमद साहब मुश्किलात कि किस तरह आप मुश्किलात को कुछ बयान कीजिए। मुश्किलात माजी में भी रही हैं और हाल में भी हैं, तो आप बताइए कि किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है यहाँ की साफ़ी बिरादरी को। अवैस साहब 2006 में जब नवाब अकबर बुगटी की शहादत हुई उसके बाद से ये टर्मोइल सा आ गया था और इसमें बतदरीज तेज़ी आती गई और टारगेट किलिंग साफ़ियों की बढ़ती गई। 2010-11 के बाद उस टारगेट किलिंग में थोड़ी सी कमी हुई, लेकिन फिर ख़ुदकुश हमलों का जो ट्रेंड था उसने ज़ोर पकड़ लिया, चाहे वो सिविल हॉस्पिटल हो या अलमदार रोड हो या फिर बोलान मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल हो। इन ख़ुदकुश हमलों में हमारे साथी शहीद होते रहे और इसी तरह थ्रेट लेवल भी बढ़ता रहा। आजकल हालात में कदरे बेहतरी नज़र आ रही है, लेकिन ये ऐसे है कि जैसे किसी तूफ़ान से पहले समंदर खामोश होता है, ये वो है। क्योंकि जब से सीपैक पे काम शुरू हुआ है, जो बैरूनी ताकतें हैं उनकी भी कोशिश है किसी तरह इसको नाकाम करना है और इसको नाकाम करने के लिए जो मेन टारगेट रहेगा वो कोयटा ही रहेगा। और कोयटा में जो हालिया वाक़यात हुए हैं उसको देखते हुए हम ये समझते हैं कि साफ़ियों के लिए आगे मज़ीद मुश्किलात बढ़ने वाली हैं और इसके सद्देबाब के लिए न सिर्फ हुकूमत को बल्कि साफ़ियों को भी कुछ करना होगा। आए रोज़ के हमले, आए रोज़ की टारगेट किलिंग से निमटने के लिए हुकूमत तो बिल्कुल नाकाम होती नज़र आ रही है और यहाँ पे उसके लिए मौसर कंट्रोल भी नहीं है उसके पास। दूसरी तरफ मसला ये है कि जब भी वज़ीर दाखिला या हुकूमत बलूचिस्तान या जो मुतल्लिका हुकाम है उनसे बात की जाए, वो इसका जवाब बनाते हैं कि जी बैरूनी मुदाखलत हद से बढ़ गई है। बैरूनी मुदाखलत अगर हो रही है तो इन सरहदों से हो रही है, तो उन सरहदों को महफूज बनाने की ज़रूरत है। नेशनल एक्शन प्लान में उसका जिक्र तो कर दिया गया, लेकिन उस पर अमल दरामद अब तक बलूचिस्तान की हद तक तो देखने में नहीं आ रहा। दूसरी चीज़ जो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वो तेज़ी से बढ़ती हुई मुदाखलत इस सूरत में भी है कि जो फिनांसेस बाहर से आ रहे हैं उनको रोकने के लिए कुछ नहीं किया गया। ये काम भी जो मुतल्लिका इदारे हैं उनका है। इस सिलसिले में अगर वो कोई रोकथाम करेंगे तो टारगेट किलिंग दहशतगर्दी में कमी होगी। अगर दहशतगर्दी में कमी होगी तो सहाफ़ी भी महफूज होंगे। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ आम लोग ही टारगेट हैं। अगला टारगेट जिस तरह वकला, डॉक्टर वगैरह, पुलिस होती रही है, तो मुझे खदशा है कि आइंदा इनके जो दहशतगर्दों के टारगेट्स हैं वो मीडिया हाउसेस और मीडिया के नुमाइंदे हो सकते हैं। सलमान अशरफ, आपको हम देखते हैं, नाजरीन भी आपको देखते हैं, जब भी कोई दहशतगर्द हमला होता है कभी आप हेलमेट में अपने बीपर्स दे रहे होते हैं, कभी बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी होती है। आप आंखों देखा हाल बताइए और माजी के जो एक दर्दनाक वाक़यात हैं, जो साथी आपने खोए हैं, उनका ज़िक्र भी करें ताकि उनकी याद रहे, ताकि हमारे जो मौजूदा जो सहाफ़ी हैं पूरे मुल्क में वो उनकी याद को, उनकी कुर्बानी की याद को जो है वो अपने ज़हनों में रखें कि आगे किस तरीके से काम करना है और किन मुश्किलात का सामना है। अवैस साहब, सारी सूरत हाल जो आपने बताई है उसमें इख्तिसार से आपको ये बताता चलूँ कि 2010 में जो पहला एक अटैक हुआ 16 अप्रैल को सिविल हॉस्पिटल में, उसमें हमारे एक साथी कैमरामैन शहीद हुए, मलिक आरिफ। तो उस टाइम पे सिचुएशन ये थी कि वो
پہلا واقعہ ایسا تھا جس میں ڈائریکٹلی لائن آف ڈیوٹی میں ہٹ ہوئے. اس طرح ٹارگٹ کلنگ کے مختلف واقعات ہوئے تھے اندرون صوبہ بھی اور یہاں پر بھی, لیکن اتنی انٹینسٹی کا ہمیں اندازہ نہیں تھا. وہاں جو دیکھا پہلا واقعہ پیش آیا اس میں وہ گئے. اس کے بعد 6 مہینے میں دوبارہ یوم القدس کی ریلی تھی. میزان چوک پر سوسائڈ اٹیک میں ہم نے ساتھی کھوئے, اس میں کئی لوگ شدید زخمی ہوئے. اس کے بعد بتدریج مختلف واقعات پیش آتے رہے, جس میں 13 جو 2013 کا سال تھا اس میں 10 جنوری کو علمدار روڈ پہ جو ایک حادثہ پیش آیا کہ خودکش حملے کے دوران ہمارے 2 ساتھی اس میں شہید ہوئے. تو اس کے بعد جو ہے وقتاً فوقتاً اس میں اضافہ ہوتا رہا. عمران شیخ اس میں گئے, سیف الرحمان بلوچ تھے, ایک ہمارے ساتھ فوٹوگرافر تھے اقبال, وہ اس میں شہید ہوئے تینوں. تو اس تمام صورتحال نے صحافیوں کو, متعدد لوگ ایسے تھے جنہوں نے دوسرا پروفیشن جو ہے وہ چوز کرنا شروع کر دیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ ڈیسک پہ بیٹھیں, فیلڈ رپورٹنگ چھوڑیں. فیلڈ میں جب ہم جاتے ہیں تو تمام دنیا یہ دیکھتی ہے کہ لوگ اس حادثے کے مقام سے اپنے آپ کو دور رکھ رہے ہوتے ہیں, اور ہم وہاں پہنچ کے وہاں رپورٹ کرنا چاہتے ہیں کہ کیا جو تمام تر صورتحال ہے اسے دیکھیں. اور اس وقت صورتحال انتہائی ہمارے لیے خطرناک اور کربناک ہو جاتی ہے کہ جب ہم اپنا ساتھی وہاں پہ شہید ہوتا, زخمی ہوتا دیکھتے ہیں اور ہم اسے رپورٹ کرتے ہیں. ویسے تو یہ جو واقعہ پیش آیا ریسنٹ سول ہسپتال کوئٹہ کا, جس میں ہمارا بہت کلوز دوست تھا, شاید 8 اگست کو 8 اگست والا جو تھا, اس میں بہت تکلیف ہوئی ہمیں. اس کو جب ہم نے اس کو دیکھا کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ اپنی پروفیشنل ڈیوٹیز بھی دیکھ رہے تھے, اور اس کی جو باڈی وہاں پہ پڑی ہوئی تھی, جو ایک اور ساتھی ہمارا تھا ڈان نیوز سے, اس کو ہم نے دیکھا کہ اس کی اس طرح زخمی حالت میں, اور مختلف اس کے حوالے سے ہمیں جو ہے بات چیت نظر آ رہی تھی. کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ زخمی ہے, کوئی کہہ رہا تھا شہید ہو چکا ہے. تو بڑی ایک عجیب و غریب گھمبیر صورتحال تھی. وہ واقعات بیان نہیں کیے جا سکتے. وہ منظر آپ کی آنکھ جب دیکھتی ہے تو اسے بیان نہیں کیا جا سکتا. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ نے ڈیوٹی بھی پرفارم کرنی ہے, اور اپنے دوستوں کا جو ایک جس سے آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈسکرائب نہیں کر سکتے, تو وہ بھی ایک درد ساتھ میں ہوتا ہے. تو بڑا مشکل مرحلہ ہے. یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ اپنے ساتھیوں کا درد, ان کا کرب بیان کریں کہ وہ شہید ہو گیا ہے, وہ زخمی ہو گیا ہے, اور اس کے بعد اپنی ڈیوٹیز بھی پرفارم کریں. اس تمام صورتحال کے باوجود ایک دوسری پکچر یہ ہے کہ اس پورے عرصے کے دوران جو مختلف بینڈ آرگنائزیشن ہے, ان کے بیانات, ان کی جو ذمہ داری قبول کرنے پر تقریباً 7 سے 8 FIR لانچ ہوئی ہیں اس صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں. اور ایک ایکس IG جی تھے, انہوں نے ہمیں بڑا کلیئر یہ کہا کہ آپ اس طرح کے کوئی بھی بیان چھاپیں گے تو آپ کے خلاف مزید FIRs آئیں گے. اس پہ آتے ہیں کہ کس طریقے کے تھریٹس ہوتے ہیں. مجیب صاحب کو بھی شامل کریں گے, اس میں مصطفیٰ ترین صاحب کو بھی شامل کریں گے. اور مصطفیٰ ترین, ظاہر بات ہے کہ چاہے آج نیوز ہو, چاہے وہ سما TV چینل ہو, یا ایکسپریس ہو, یا اور دوسرے TV چینلز ہیں, اس میں جو ہمارے صحافی جو ساتھی ہیں کوئٹہ کے, وہ شہید ہوئے اور زخمی ہوئے. آپ بھی خود ایسے ہی واقعے کے اندر جو ہے وہ زخمی ہوئے تھے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندگی بخشی. وہ ذرا بتائیے گا کہ کیا واقعہ ہوا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو اویس صاحب. وہ 3 سپٹمبر 2010 کا وہ خوفناک دن تھا جب ہم یوم القدس کی ریلی کور کر لے گئے, اور اس کے بعد پھر دھماکے میں زخمی ہوا. زخمی ہونے کے بعد مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں کیجولٹی میں پڑا تھا. تو شاید ہمارے جو متعلقہ اسٹوڈیو کے آفیشلز تھے, ان کو شاید اندازہ نہیں تھا کہ مصطفیٰ زخمی ہوا ہے. ان کو جب معلومات ہوئی کہ کوئٹہ میں دھماکہ ہوا ہے تو بیپر کے لیے مجھے کال آئی, اور مجھے وہ ایک جملہ کہنے میں اتنی تکلیف محسوس ہوئی تھی کہ میں نے کہا میں زخمی ہوں اور میں بیپر دینے کے لیے ایبل نہیں ہوں گا. اس کے بعد پھر مجھے پتہ نہیں چلا, اور رات 8:15 بجے مجھے ہوش آیا. تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ 3 سپٹمبر کا جو واقعہ تھا, میں اس کو آخری واقعہ تصور کر رہا تھا کہ اللہ کرے اس کے بعد کوئی ایسا واقعہ رونما نہ ہو جس میں شہری شہید ہوں, جس میں صافی شہید ہوں, جس میں مجھ جیسے لوگ زخمی ہوں. لیکن پھر اس کے بعد ان واقعات کی جو فہرست تھی وہ بڑھتی گئی. مصطفیٰ, کیا ہوا کیا تھا, کس جگہ پہ یہ یوم القدس ریلی تھی, اور کیا دھماکہ 2 ہوئے تھے یک کے بعد دیگرے, یا ایک ہی دھماکہ ہوتا؟ آپ کہاں پہ تھے؟ صحافی جو دوست آپ کے ساتھ اس کی کوریج کر رہے تھے, وہ کہاں پہ تھے؟ ایکچولی 3 سپٹمبر کو یوم القدس کی ریلی نکالی گئی تھی, اور شہر کا جو مرکزی علاقہ ہے باچا خان چوک, وہاں پر یہ ریلی پہنچی تھی, اور میں بھی اسی وقت پہنچا تھا. اس وقت تقاریر بھی شاید شروع نہیں ہوئی تھی, تلاوت کا آغاز ہوا تھا کہ ایک دم دھماکہ ہوا, اور وہ میری پیٹھ کی جانب ہوا. مجھے یوں یاد پڑتا ہے کہ میں جو خودکش حملہ آور تھا اس سے 3 یا 4 گز کے فاصلے پر تھا. لیکن یہ تو اللہ کا کرم ہوا, لوگوں کی دعائیں تھیں, والدین کی دعائیں تھیں کہ میں آج روح بصیت آپ کے سامنے کھڑا ہوں. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح اس سے قبل میں نے کہا کہ
शायद वो वाक़या मैंने ये उम्मीद बांधी थी कि ये आखिरी वाक़या हो, लेकिन उसके बाद फिर इससे बड़े वाक़यात हुए, उसमें हमारे साफ़ी जो है वो टारगेट हुए। लेकिन इसमें एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये उसके बाद जितने वाक़यात हुए या साफ़ी टारगेट हुए वो सेकंड वाक़ये में, यानी जो सेकंड अटैक किया जाता है, जो टैक्टिस होती है दहशतगर्दों की जानिब से, वो तमाम तरह अगर उसकी अक्सरियत देखी जाए तो वो सेकंड अटैक में मारे गए, चाहे वो अलमदार रोड का वाक़या हो, चाहे सिविल हॉस्पिटल का वाक़या हो। अब मुजीब साहब, अब हम आते हैं कि ज़ाहिर बात है कि बहुत सारे जो न्यूज़ रूम्स हैं वो कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में वाक़ हैं। उनको यहाँ के मामला, चाहे वो कोयटा हो, चाहे पेशावर हो, हंगू हो, कोहाट हो, या जो कॉन्फ्लिक्ट जोन्स हैं उनकी हसासियत का शायद अंदाज़ा नहीं होता। तो क्या वक्त के साथ साथ उनको ये एहसास है कि वो आपसे या हमारे जो साथी यहाँ पे बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं, बिलखुसूस कोयटा में, उनके साथ कोई बेजा फरमाइश ना करें फुटेज की, या कुछ आप समझते हैं कि उसमें इम्प्रूवमेंट आई है, या अभी भी इस तरह की फरमाइशों का सामना करना पड़ता है जिससे जो फील्ड में काम कर रहे होते हैं, कैमरामैन हैं, रिपोर्टर्स हैं, फोटोग्राफर्स हैं, उनको मुश्किलात का सामना करना पड़े? वैसे अब 2010 से पहले ये फरमाइशी प्रोग्राम हमसे बहुत ज़्यादा चलता था। उस वक्त इक्का दुक्का वाक़यात होते थे तो हम भी वो कर लेते थे। फिर बलूचिस्तान ऐसा हो गया कि मुतवातर ये वाक़यात होने लगे। फिर ये फरमाइशें, उनको भी एहसास हो गया कि अब यके बाद दीगरे सहाफ़ी शहीद हो रहे हैं, तो फरमाइशों का लेवल कम होता गया। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा फरमाइशें की जाती हैं, अब थोड़ा सा एहसास करने लगे हैं वो भी। फिर जो ब्यूरो चीफ्स थे बलूचिस्तान के, उन्होंने भी एक SOP बना ली थी कि अब हमने उस जगह पे उस वक्त जाना है जब क्राइम सीन डिक्लेयर हो जाएगा और उसको कॉर्डन कर दिया जाएगा। इस SOP पे काफ़ी हद तक अमल दरामद भी हुआ, और काफ़ी ये होता था कि तमाम ब्यूरो चीफ्स अपनी DSNGs को प्रेस क्लब भेज देते थे जब कोई वाक़या होता था, और वेट करते थे कुछ देर, क्योंकि अमूमन ऐसा हुआ कि 2-2 ब्लास्ट हुए हैं, तो वेट 20 से 25 मिनट करते थे, और फिर उसके बाद DSNG एक साथ निकलती थी। ब्रेकिंग न्यूज़ की दौड़ में कोई अकेला नहीं रहा, ये कोशिश होती थी कि इकट्ठे जाएं ताकि किसी चैनल पे बात ना आए। तो मैं उस वक्त था जब ये यहाँ पे DSNGs होती थी, तो अभी तक ये रिवायत बरकरार है? ये रिवायत कुछ अरसा चली, लेकिन फिर उसके बाद ये फिर ब्रेकिंग न्यूज़ की दौड़ में लग गए, और कुछ चैनल्स की जानिब से बहुत ज़्यादा जो नंबर 1 की दौड़ में है, और मुसलसल ये नारा भी लगाते हैं अपने चैनल्स पे कि वो नंबर 1 है, उनकी जानिब से इसकी खिलाफ वर्जी की गई, और अपने ब्यूरो चीफ्स को, अपने रिपोर्टर्स को ये कहा गया कि वो पहले पहुँचें, और उसका नतीजा भी हमने देखा कि जब ये कहा गया उसके बाद भी वाक़यात हुए, उसके बाद भी दहशतगर्दी हुई, लेकिन जब तक वो SOP पे चले तो कोशिश हमारी ये थी कि लोगों की जानें हम बचा लें। अगर किसी की जान बच जाती है, ख़बर से ज़्यादा किसी की, वो अपनी जो भी चैनल है वो चाहता है कि उसके जो लोग हैं वो सलामत रहें, ख़बर फिर हो जाएगी। और हम ये कोशिश कर सेइंग है ना कि यू हैव टू लिव फॉर अनदर स्टोरी, कि आपको अगले स्टोरी के लिए जिंदा, तो इस पर अमल दरामद भी किया जाता है। आजकल इन चैनल्स को भी एहसास हो गया है, और वो भी ये कोशिश नहीं करते कि अपने रिपोर्टर्स को, अपने कैमरामैन्स को धकेलें, लेकिन फिर भी गफलत होती है, हमारी तरफ से होती है। शायद उनकी तरफ से इतना प्रेशर नहीं होता जितना हमारी तरफ से होता है। सिविल हॉस्पिटल का जो सान्या हुआ, उसमें जो हमारा कैमरामैन शहीद हुआ, वो इस वाक़े के तकरीबन 20 मिनट बाद पहुँचा, और उसके बाद उसने अपनी फुटेज बना ली थी, और उसके बावजूद जब उसके साथी उसे ये कह रहे थे कि उसे निकल जाना चाहिए, तो वो निकल रहा था, लेकिन वो जब आधे रास्ते में गया तो फिर मौत उसको वापस खींच के लाई। वो तो आधे रास्ते तक वापस हो गया था, लेकिन जब हमने CCTV फुटेज देखी तो ना जाने उसके दिमाग में क्या आया कि वो वापस पलट के आया, और वापस पलट के आया तो उसकी जान चली गई, जबकि उसके साथी जो 3-4 कैमरामैन उसके साथ थे वो गेट से बाहर निकल चुके थे उस वक्त। सलमान, ये बताइएगा कि ज़ाहिर बात है कि हम इंटरनेशनली भी देखते हैं कि बुलेट प्रूफ जैकेट्स, हेलमेट्स पहनी जाती हैं, यहाँ पर अभी देखा कि उस पर अमल नहीं हो रहा, बाज़ दफ़ा जल्दी के अंदर DSNG में मौजूद होता है। तो आप क्या समझते हैं कि जो ये लोकली जो यहाँ पे काम करते हैं उनको भी आप बारहा ये कहते हैं कि आप ये बुलेट प्रूफ जैकेट का इस्तेमाल करें, हेलमेट का करें, कुछ आप एहतियाती तदाबीर जो है आपस में डिस्कस करते हैं प्रेस क्लब में? सर, इसमें सबसे ज़्यादा अहम जो रोल है वो वर्कशॉप्स का, सीनियर्स के जो मुख्तलिफ लेक्चर्स हैं उसमें हर एक को ये समझाया गया है कि स्पॉट पे आपने जाना है कंप्लीट अपनी तैयारी के साथ, बुलेट प्रूफ जैकेट, हेलमेट और जो दीगर आपके लवाजमात हैं, ताकि खुदा न खास्ता अगर कोई वाक़या पेश आता है, तमाम तर क्राइम सीन को प्रिजर्व करने के बाद, उसकी वो येलो टेप लगाने के बाद, BD टीम के बाद भी खुदा न खास्ता अगर कोई वाक़या रुमा हो तो कम से कम आपको नुकसान पहुँचे। इस तमाम की हिदायत न सिर्फ ये कि तमाम TV चैनल्स,
آپ کے لوکلز جو ہیڈز بیٹھے ہوئے ہیں, سپروائزرز بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بتاتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہماری یوجیز ہیں, خصوصی طور پہ بیوجے اور کوئٹہ پریس کلب, وہ اس طرح بتا دیں کہ یونین جو جرنلسٹوں کی یونینز ہیں اور بولان یونین جرنلسٹ جو بلوچستان یونین آف جرنلسٹ, اس نے اس حوالے سے مختلف ورکشاپس میں جو ہے باضابطہ طور پہ لوگوں کو ریکمینڈ کیا ہے اور انہیں بتایا کہ آپ نے کس طریقے سے چلنا ہے. لیکن سب سے زیادہ جو اہم ذمہ داری ہے وہ چینلز کی ہے, جس کا ورکر ہے, جس کا امپلائی ہے, اس کو انفسائز کرنا چاہیے. اب ہمارے ہاں صورتحال بالکل یہ ہو چکی ہے ہمارے چینل کی کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس بلٹ پروف یا ہیلمٹ نہیں ہے تو آپ آن کیمرہ نہیں آئیں گے, اور اگر کوئی اس کو ایس او پی کو بائی پاس کرتا ہے تو وہ فوری طور سے کٹ کیا جاتا ہے, اور کہا جاتا ہے نہ صرف یہ کہ لوکلی بلکہ جو ہمارے ہیڈ آفسز ہیں وہاں سے بھی سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ جسٹ میک اپ یور سیلف دین کم ان فرنٹ آف کیمرہ. تو یہ صورتحال میں جس طرح مجیب صاحب نے کہا کہ کچھ ہماری اپنی غلطیاں بھی ہیں, انہیں بھی سدھارنے کی ضرورت ہے. اگر ہمیں 30 سیکنڈ 40 سیکنڈ کی فوٹیج درکار ہے یا انفو ہم ٹیلی فون پر بھی لے سکتے ہیں, تو جب ہم یہ سب کچھ کر سکتے ہیں تو ہمیں خود بھی احتیاط برتنی چاہیے. مصطفیٰ, آپ سے میں پوچھوں گا, جب یہ دور دراز علاقوں میں, ظاہری بات ہے کہ میں نے بھی آپ کو اندھیروں میں بھیجا ہے مستونگ اور پتہ نہیں کہاں, تو یہ جب اندھیرا ہوتا ہے دور دراز علاقوں میں, آپ کی ڈی ایس این جی اور آپ جاتے ہیں دوڑتے ہیں اس طرف, تو ارد گرد کے اندر خطرات محسوس ہوتے ہیں کالے دم تنظیموں وغیرہ کی طرف سے؟ یقیناً اویس صاحب, ایسا ہے کہ بلوچستان چونکہ کافی عرصے سے کنفلکٹ زون جو ہے وہ بنتا آیا ہے, تو ظاہر ہے اس میں کہیں بھی موو کرنے سے پہلے خطرات اور خدشات تو ذہن میں موجود ہوتے ہیں. لیکن جس طرح مجیب صاحب نے کہا کہ ابھی چونکہ سپے کا معاملہ رہے تو میں بھی کہ حالات دوبارہ خراب ہوں, اس میں ہونا یہ چاہیے میرے خیال میں کہ خدشات تو اپنی جگہ, خدشات سے جو ہے صحافی یا جرنلسٹ یا رپورٹر جو ہے وہ خدشات محسوس کرنے کے باعث نہیں بچ سکتا ہے اگر اس کو اس کی بجائے ٹریننگز دی جائیں اور وہ ٹریننگ صحیح طریقے سے ہو. میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ سیکورٹی کے حوالے سے میں نے ایک ٹریننگ جو ہے حاصل کی ایک این جی او کے توسط سے, تو وہ ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد میں بہت کچھ سیکھا ہوں. اسی طرح سلمان بھی سیکھے ہوں گے چونکہ وہ 2 دفعہ زخمی ہوئے, میں 1 دفعہ زخمی ہوا, بہت کچھ سیکھا ہوگا. لیکن ضرورت اس عمر کی ہے کہ جو نہیں کھی پا رہی ہے صحافیوں کو, ان کو ٹریننگ کی نہایت ضرورت ہے. صحیح. مختصر یہ فرمائیے گا کہ مجیب صاحب کے یہ جو تھریٹس آتے ہیں, تو ہم نے دیکھا کہ کانفلکٹ زون میں رپورٹرز, کیمرہ مین دونوں طرف سے بیچ میں پھنستے ہیں, چاہے وہ سیکورٹی فورسز ہوں یا کالے دم تنظیمیں ہوں. تو یہ تھریٹس کس طریقے کے, کس نوعیت کے ہوتے ہیں؟ یہاں پہ جو تھریٹس لیول 2006 سے ہم دیکھتے آئے ہیں, پہلے کالے دم علیحدگی پسند تنظیمیں تھیں جو اپنے ٹکرز یا اپنی نیوز چلوانے کے لیے آپ کو کال کرتی تھیں اور آپ سے کہتی تھیں کہ یہ چلائیں. شروع میں ابتدا میں وہ بڑے پیار محبت سے بات کرتے تھے, اور اگر کوئی چینل نہیں چلاتا تھا پھر سختی کے ساتھ بات کی جاتی تھی, اور دوسری تیسری دفعہ کے بعد ان کو کہہ دیا جاتا تھا کہ بھائی آپ اپنا بندوبست کریں, آپ ہمارے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں, آپ اپنی جان کی حفاظت بھی کریں. تو یہ بتدریج بڑھتا گیا, اور پھر جب یہ فرقہ وارانہ تنظیمیں آئی ہیں تو انہوں نے تو کھلم کھلا دھمکی دینا شروع کر دی. انہوں نے میڈیا چینلز پر اتنا نہیں لیکن اخبارات کو حد سے زیادہ دباؤ میں لے لیا, اور میڈیا چینلز کو بھی کچھ کو کال کرتے رہے, اور ان کا یہ موقف ہوتا تھا کہ جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں وہ من و ان چلے. وہ من و ان میں اتنا خوفناک قسم کے جملے ہوتے تھے کہ کوئی ٹی وی چینل اس کو افورڈ نہیں کر سکتا, اور اس کے بعد ہمیں یہ دھمکی ملتی تھی کہ جی آپ کا کفن آپ تک پہنچ جائے گا, آپ کو گولیاں مل جائیں گی. یہ لیول بڑھتا گیا, اور پھر اس کے نتیجے میں جو اخبارات تھے انہوں نے مجبور ہو کے ان کالے دم تنظیموں کی خبریں شائع کرنی شروع کی, اور اس کا نتیجہ انہیں یہ بھگتنا پڑا کہ ان کے خلاف کیسز درج ہوئے, نہ صرف مختلف تھانوں میں بلکہ انتظامیہ کی جانب سے بھی تھریٹس ان کو دی جاتی رہیں کہ یہ سلسلہ بند کریں. اب جو اخبارات تھے, ان کے رپورٹرز تھے, جو اس فیلڈ کے لوگ ہیں, ان کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ ایک طرف کنواں دوسری طرف کھائی والی بات ہے کہ اگر وہ عدالت کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو انہیں جیل جانا پڑتا ہے, اور نہیں کرتے تو دوسری صورت میں کالے دم تنظیمیں انہیں مار دیتی ہیں. تو اس نہج پہ ہم نے درخواست بھی کی تھی حکومت بلوچستان سے کہ وہ اس سلسلے میں کوئی واضح لائحہ عمل اختیار کریں. اگر انہیں نہیں پسند ہے ان کالے دم تنظیموں کے بیانات شائع ہونا یا وہ نشر ہونا, تو انہیں چاہیے وہ باقاعدہ اس پہ پابندی عائد کریں, اور پابندی عائد کرنے کا ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیں, جس کے بعد کم سے کم ان اخبارات, ان صحافیوں کی تھوڑا تحفظ تو ہوگا. لیکن اگر حکومت بلوچستان خاموش رہے گی اور سارا ملبہ جرنلسٹ پہ ڈال دے گی کہ وہ خود فیصلہ کرے, تو ان کے لیے کافی مشکلات ہوں. صحیح. سلمان, آپ یہ بتائیے گا کہ تھریٹس کی نوعیت, ظاہری بات ہے کہ آپ کے پاس ٹیکسٹ میسیجز, موبائل فونز, ہر ذریعے سے
آپ کو تھریٹس محسوس رہے یا موصول ہوتے رہے؟ جی اس کی تھریٹس کا سیدھی سی بات یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ ٹیکسٹ پر آئے، باضابطہ طور پر کئی لوگ آ کے ملے، کئی جگہ لیٹرز دیے گئے، کئی جگہ باضابطہ جو بہت ہی زیادہ نڈر ہو کے انہوں نے اپنا کام کیا، شاید وہ ریاستی اداروں سے نہیں ڈرتے تھے یا گورنمنٹ کی ریٹ اس طریقے کی نہیں تھی، تو وہ آ کے ملے اور انہوں نے کہا کہ جی اس ٹائم تو ہم آپ کے پاس اس طریقے سے آ رہے ہیں کہ آپ کو آرام سے بتانے آ رہے ہیں، کیونکہ آپ ہمارے ساتھ کوئٹہ کے رہنے والے ہیں، ہمارے صوبے سے آپ کا تعلق ہے، اگر آپ ہماری چیزوں کو نہیں دیکھیں گے تو آپ کو اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے اور کم سے کم آپ کی جان جائے گی۔ ایک ہمارے بہت سینئر ساتھی کو ٹیلی فون پہ اس نے کہا کہ عدالتی حکم اپنی جگہ، عدالت تو حکم کے بعد آپ کی ساری معاملات دیکھتی رہے گی، لیکن اس حکم کے پہنچنے سے پہلے آپ کی موت کی خبر آپ کے گھر چلی جائے گی۔ تو ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے صحافی جس مشکل حالات میں چل رہے ہیں وہ ناقابل بیان ہے۔ اس کا اندازہ اس سے کیا جا سکتا ہے کہ جتنے صحافی ہیں ان کو مختلف لیولز پہ تھریٹ چل رہی ہیں، اس میں کالدم تنظیمیں بھی ہیں، ایون کہ اب تو پولیٹیکل پارٹیز بھی شامل ہو گئی ہیں، اس میں پولیٹیکل پارٹیز بھی آپ کو تھریٹ کرتی ہیں اپنے اینگل پہ چلوانے کی چیزیں۔ تو اس میں جو اگر کہا جائے کہ ہم تو دشمن کا نشانہ بھی ہیں اور دوست کا بھی، نہ ہمیں اس سے اما ہے نہ ہمیں اس سے اما، تو یہ تمام صورتحال یہ ہے کہ ریاستی ادارے، پولیٹیکل تنظیمیں اور جو کالدم تنظیمیں ہیں، ان تمام کے جو مختلف تھریٹس ہیں اس سے صحافی کو نبردازما ہونا پڑ رہا۔ مصطفیٰ، آپ بتائیے گا کہ کس طریقے کے تھریٹس کا آپ کو اور آپ کے ساتھ جو ساتھی ہیں ان کو سامنا، اگر مختصراً آپ بتائیے۔ مختصراً یہ کہ بلوچستان کے جو حالات ہیں وہ سامنے اگر لائے جائیں تب بھی حیرانگی ہوتی ہے اور پریشانی ہوتی ہے، اگر اس پر چپ رہا جائے تب بھی پریشانی لاحق ہوتی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چاہے حکومتی ادارے ہیں، چاہے پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا پھر دوسری تنظیمیں، سب کو سوچ سمجھ کر ان کو سوچنا چاہیے کہ صحافی کس نہج پر کام کر رہے ہیں، کس ڈگر پر کام کر رہے ہیں۔ ان تمام معاملات میں صحافی کا کوئی قصور نہیں ہوتا، اس نے جسٹ معاملات سامنے لانے ہوتے ہیں۔ تو اس میں صحافی جو ہے وہ میرے خیال میں بری ذمہ ہے، لیکن باقی سب کو سوچنا چاہیے۔ مجھے صاحب ظاہری بات ہے کہ آخری 1.5 منٹ ہمارے پاس ٹائم کا رہتا ہے، تو آپ ذرا بتائیے گا کہ مستقبل کے سفر کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ کوئٹہ اور بلوچستان میں صحافیوں کے؟ اب بلوچستان میں صحافت کا مستقبل درخشاں ہے، توجہ دینے کی ضرورت ہے چینلز کی جانب سے یا جو اخبارات کے بڑے اخبارات ہیں ان کی جانب سے۔ اگر وہ اپنے اداروں کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں تو انہیں بلوچستان پہ توجہ دینا ہوگی۔ بلوچستان مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے، اب سی پیک آیا تو شاید تھوڑی سی توجہ اس کو ملنی شروع ہوئی ہے، لیکن ایسا ہے کہ ہماری آواز کو کہیں سنا نہیں جاتا کیونکہ ہم ریٹنگ کے پیمانے میں نہیں آتے۔ بلوچستان کی بڑی سے بڑی خبر جو چینلز ہیں ان کے لیے کوئی دھماکہ یا بڑی ٹارگٹ کلنگ یا کوئی حملہ ہے، اس کے علاوہ ان کے لیے کوئی خبر نہیں ہے۔ یہاں پہ کوئی سافٹ جو قسم کے پیکیجز بنائے جائیں یا سافٹ امیج کو دکھایا جائے تو وہ توجہ حاصل نہیں کر پاتا مرکزی میڈیا کی۔ دیکھنا یہ ہے کہ میڈیا کو کہ بلوچستان پاکستان کا ایک اہم ترین حصہ ہے اور سی پیک آنے کے بعد اس کو اور توجہ کی ضرورت ہوگی۔ اگر بلوچستان کی آواز کو نہیں سنیں گے تو پھر یہی ہوگا کہ کالعدم تنظیمیں زور پکڑتی جائیں گی۔ اگر ہمارا جو سافٹ فیس ہے اس کو آپ توجہ دیں گے تو صورتحال میں بتدریج بہتری آئے گی۔ سلمان، آپ بتائیے کہ اب اس سارے جو ایک تھریٹس ہیں، خطرات ہیں اور جو ماضی رہا ہے، حال میں بھی ظاہری بات ہے کہ حال میں بھی صحافیوں کی ایک آئیڈیل نہیں کہ جا سکتی، ابھی بھی وہ خطرات کا سامنا ہے، تو اس میں مستقبل کے سفر کو کس طرح دیکھ رہے ہیں کوئٹہ اور بلوچستان کے صحافیوں کو؟ سر مستقبل کا سفر یہ ہے کہ صحافت کے حوالے سے تو یہاں بہت سی سٹوری ہے، بینگ اے صحافی آپ کو یہاں مختلف اسپیکٹ کی سٹوریز ملیں گی، لیکن اس کی جب نیشنل میڈیا میں، انٹرنیشنل میڈیا میں اس طرح کوریج نہیں ہوگی، اس کو اس کا سپیس نہیں ملے گا، تب تک آپ اس کا یہ سافٹ امیج اور اس کا جو ایور گرین امیج ہے اسے بالکل پینٹ نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے کمپلیٹ ایک پالیسی بنانی پڑے گی، نہ صرف یہ کہ الیکٹرانک میڈیا کو، اس کے ساتھ ساتھ پرنٹ میڈیا کو بھی، جتنی تنظیمیں ہیں ان کی اے پی این ایس ہو گئی آپ کی، اس کے علاوہ جو یہ براڈ کاسٹنگ ہے، ان سب کو بیٹھ کے جو مالکان کی سطح پر جو چینل کے مین سٹیک ہولڈرز ہیں، ہم تو ہیں ہی ہیں اس میں کہ ہم اس کا پارٹ ہیں، ان کو اس پر پالیسی بنانی پڑے گی کہ اپنے ساتھیوں کی حفاظت، اپنے ورکر کی حفاظت، یہاں سے نیوز، اور اس کے لیے باضابطہ اس کو ایک شیئر دینا ہوگا۔ اس سے یہ ہوگا کہ کم از کم صورتحال میں بتدریج تبدیلی آئے گی، کیونکہ جس طریقے سے یہ سی پیک کا عمل جا رہا ہے یہ بہت خون ریز رہا ہے، اس پر ابھی بہت سے اور خون جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے میں آئے گے، جس میں صحافی، سیکیورٹی فورسز، جنرل ماسز، گورنمنٹ اور جو انتظامیہ ہے اس کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ جی
बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा तरीन, सलमान अशरफ साहब और मुजीब अहमद साहब। नाजरीन, ये एक ज़ाहिर बात है कि जो माजी में या हाल में जो मुश्किलात का सामना कर रहे हैं यहाँ के सहाफ़ी, उसकी सिर्फ़ एक झलक है, क्योंकि मैं और आप जो हज़ारों मील दूर या सैकड़ों मील दूर जो लोग हैं, उनको वो एहसास भी नहीं कि यहाँ पे सहाफ़ी कितनी मुश्किलात का सामना है। जैसे हमारे दोस्तों ने कहा कि एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई, इस तरह फंसे हुए हैं सहाफ़ी। तो ज़ाहिर बात है कि मुस्तक़बिल में उनको सिक्योरिटी भी चाहिए और ख़ास तौर पे सारे इदारों की उन पे एक तवज्जो भी चाहिए, जब भी वो अपना ये सफ़र है, यहाँ का जो आईना है, उसका सही अक्स जो है वो टीवी स्क्रीन्स पर आपको दिखा सकेंगे। नाज़रीन, इसके बाद जो है मैं जाऊँगा खुजदार में जो प्रेस क्लब है वो 1 साल बंद रहा और हमारे वहाँ पर 8 साथी शहीद हुए। तो वहाँ पर प्रेस क्लब के जो साथी हैं उनसे बात करेंगे और अभी होता है एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात होती है खुजदार से सहाफ़ियों के साथ। नाज़रीन, इस वक्त मैं खुजदार में मौजूद हूँ। खुजदार बलूचिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है, वस्त में वाक़े है, मरकज़ में वाक़े है ये शहर। पहाड़ों के दामन में इस शहर ने जुल्म की दास्तान यहाँ पर एक पूरी रकम हुई है। गुज़िश्ता कई सालों के अंदर जो है यहाँ पर जहाँ पर आम आदमियों की रहना सहना जो है वो मुश्किल हो गया था, यहाँ पे मिलिटेंट्स ने ज़िंदगी अजीरन कर दी थी। वहाँ पर हमारे जो सहाफ़ी साथी हैं, जो खुजदार प्रेस क्लब के साथी हैं, उन्होंने कुर्बानियाँ दी। 8 हमारे सहाफ़ी जो साथी हैं वो शहीद हुए इस दौरान, लेकिन अब हालात बेहतरी की तरफ हैं और जो प्रेस क्लब एक तरह से अमलन तौर पे बंद हो गया था वो दोबारा खुल गया है। हमारे साथ इस वक्त हमारे खुजदार प्रेस क्लब के साथी मौजूद हैं। किस तरह का माहौल था जिसमें प्रेस क्लब जो है वो बंद हो गया था और साथियों को की कुर्बानियाँ देनी पड़ी? देखिए, 2005 के बाद जब खुजदार के हालात, पूरे बलूचिस्तान के हालात ख़राब हो गए, तो उसके असरात हमारे खुजदार प्रेस क्लब पर पड़े। और खुजदार प्रेस क्लब में जो सबसे बड़ी मुश्किल हमें थी वो ये थी कि हम किस तरह रिपोर्टिंग करें। हक़ाइक़ लिखते हैं तो कुछ लोग बर्दाश्त नहीं करते हैं, और लोग मतलब 2 आप कुव्वतें समझे उसको। एक कहता कि आपको इस तरह लिखना है, और अगर हम उसके मुताबिक लिखते तो दूसरा कहता आप उनके लोग हो। अगर हम उस तरह नहीं लिखते तो वो कहता कि आप उनके लोग हो। तो फिर इस हाथियों के इस जंग में हमारे साथी इंतहाई बेदर्दी से मारे गए, और हमारे 2 सदर प्रेस क्लब के मारे गए। सुदूर जनरल सेक्रेटरी मारा गया हमारे प्रेस क्लब का, और हमारे सदर के 2 जवान बेटे बिल्कुल वो शहीद किए गए। इस तरह 8 लोग जो है ना हमारे प्रेस क्लब से मुताल्लिक ये शहीद किए गए। और हालत ये थी कि हम मतलब क्या करते। प्रेस क्लब को हमने बंद किया, 1 साल तक हमें बंद करने नहीं दिए गए। फिर कहते हैं फिर खोलो, ज़बरदस्ती हमसे खुलवाया गया। फिर जब हालात फिर दिगर को हमने बंद किया, फिर हमसे ज़बरदस्ती खुलवाने की कोशिश की गई। लेकिन अब ये इस बात में थे कि हम खोलें तो क्या करें, लिखें तो क्या लिखें, किसको खुश करें, किसके लिए लिखें। जो आज़ाद सहाफ़त का जो एक तस्वुर था यहाँ बिल्कुल मुकम्मल तौर पर हमसे मतलब छीन लिया गया था। तो सिद्दीक़ साहब, ये था कि एक तरह से कालादन तंजीमों यानी कि मिलिटेंट्स और जो सिक्योरिटी फोर्सेस के बीच में ऐसे कॉन्फ्लिक्ट जोन्स के अंदर आदमी, एक जो सहाफ़ी होता है वो बीच में फंस जाता है, ऐसे ही मामला थे। जी हाँ, बिल्कुल हम बीच में फंस गए थे। हम क्या करें, मुज़ाहमती तंजीमों का तो आपने सुना कि वो भी मौजूद थे, और वो कहते कि भाई हमने इतने लोगों को मारा है, आपको ये न्यूज़ चलाना है। और वो कहते भाई आप अगर चलाओगे तो आप रियासत के दुश्मनों के सफ़ में शामिल हो जाओगे। तो हम क्या करते, हम तो कमज़ोर आदमी थे। एक सहाफ़ी के पास सिर्फ कलम ही होता है, उसके अलावा तो उसके पास कुछ नहीं होता है। और उस वक्त आप यकीन जानिए ये बात भी मतलब आप नोट करें कि हुकूमत नाम की कोई चीज़ थी नहीं उस वक्त।
हुकूमत नाम की, ये सारे बेबस थे, सारे बेबस थे। सिद्दीक साहब आपके पास वापस आएंगे। मुनीर नूर साहब, ये फरमाइएगा कि जो साथी जो शहीद किए गए उनमें आपके करीबी दोस्त भी थे, साथी भी थे, किस तरह का उनको भुगतना पड़ा ये सारी सज़ा जो उनको मिली, जो उनका जुर्म भी नहीं था कोई? जी, वो मेरे कुलीग भी थे और मेरे भाई जैसे थे, और उनका दुख मुझे अभी तक है, जिस तरह मेरे भाइयों को शहीद किया गया। और अगर मैं ये कहूँ कि इसमें यहाँ के मकामी जो लोग थे उनके हाथ है, और इतना मीडिया के भी हाथ इसमें है। मीडिया का आप अभी कहो कि किस तरह मीडिया हमें इससे ये चाहता है कि धमाका हुआ तो मीडिया से टक फ़ोन आ गया, जी धमाका हो गया। यहाँ से लोग नकल मकानी करते हैं तो मीडिया ये दिखाना चाहते हैं, जो लोग वापस आना चाहते हैं उनको मीडिया नहीं दिखा रहे हैं, या आग दिखा रहे हैं लेकिन जब उस पर पानी जब हम डाल रहे हैं वो मीडिया नहीं दिखा रहे थे। तो इस वजह से, और दूसरा ये कंडीशन था, मारने वाला ये था कि हम मार दिए इनको, और दूसरा कहते थे कि या इसको शहीद लिखो। अब शहीद और खूक या जिसे जहन्नम रसीद किया, ये अभी हमारे बस में नहीं था। वो ये कह रहे थे कि हम जो कहते हैं वही मनोहन लिखो। उस अंदाज़ में हम नहीं लिख सकते थे, उस अंदाज़ में हम पेश नहीं कर सकते थे, इस वजह से हमारे साथी शहीद हुए। और दूसरा ये था कि इसमें उस वक़्त हालात भी तब्दील थे। अब अल्लाह का एहसान है जो सीपैक आए हैं। हम इस पे वापस आएंगे। इमाम जामुर साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। इमामुद्दीन जामुर साहब, आप ये बताइएगा कि ये प्रिंट और टीवी दोनों जो किस्म के जर्नलिस्ट थे उन सबको ये मुश्किलात का सामना था? बिल्कुल, बल्कि मैं ये कहूँगा कि आज भी है। हमारे साथ तो ज़्यादती इदारे भी करते हैं कि बेसरो सामानी की हालत में हम काम करते हैं, और उन तक हम जो आवाज़ अपना पहुंचाते हैं वो भी सही नहीं रह सकते। हम तो सोशल जो इशू हैं उनको हाईलाइट कर नहीं सकते। बाकी जो सिर्फ़ और सिर्फ हमें मीडिया इस जो मालिकान है सिर्फ इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि जो बड़ी खबर हो, जो बुरी खबर हो वो हमें पहुँचाई जाए। जो इलाके के मसाइल हैं, जो लोगों के मसाइल हैं, वो तो नहीं हम पहुँचा सकते। और आज भी हम इस पोजीशन में हैं कि चलो हालात बेहतर हैं लेकिन हमें थ्रेट आज भी है, कबायलियों की जानिब से है, मुख्तलिफ मतलब उनसे हमें आज भी थ्रेट है, और आज भी हम इस मुश्किलात में हैं कि हम नहीं निकल सकते। आज की कुर्बानी दे के भी हमारा प्रेस क्लब उस पोजीशन में, आज भी हमसे यह कहा जाता है कि हमारी पसंद की खबरें हमें अखबार में और टीवी दी जाए। सिद्दीक साहब, ये बताइएगा कि अब प्रेस क्लब जो खुला तो वो किस तरह फिर दोबारा फ़ाल हो सका? देखो, यहाँ पर मतलब ये कि एक सबसे पहले तो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं कि आप ही हालात को बेहतर बनाने वाले होते हैं, और इसमें पूरी हुकूमत का मतलब वो है कि उन्होंने हालात को ठीक करने के लिए किरदार अदा किया। और ख़ास तौर पर एक हमारे मोहसिन, खुशदार शहर के मोहसिन, 2013 में सैयद अब्दुल वहीद शाह साहब जो डीसी बने, डीसी खुशदार के लिए आए, उन्होंने जान पर खेल कर, ऐसा जान पर खेला। एक पूरी जद्दोजहद जर्नलिस्टों की तो थी ना। कितने हाँ। मेंबर्स हैं आपके प्रेस क्लब के इस वक्त, खुशदार प्रेस क्लब में? इस वक्त जो है ना हमारे तकरीबन 16 मेरे ख्याल में मेंबर हैं। उनकी भी एक जद्दोजहद जद्दोजहद थी, और तो उसके ज़रूर, बाद फिर ज़रूर जद्दोजहद थी। ताला खोला गया। जी हाँ, ताला जब हालात ठीक हुए तो हमने फिर एक मरतबा फिर बैठकर हम सब दोस्तों ने फैसला किया कि भाई हम तो मछली और पानी है, मतलब एक आदमी किसी मशगले में आता है उसके बगैर ज़िंदा तो नहीं रह सकता है। फिर हमने कहा हम एक्टिविटीज़ हम शुरू करते हैं, चूँकि एक खिदमत के तौर पर हम सहाफ़त को करते हैं। आप यकीन जाने हमारे जनरल सेक्रेटरी अब्दुल हक बलोच शहीद हुए तो उसके भाई आए, उसने कहा मुझे सहाफ़त से कोई शगाफ नहीं, लेकिन मैं अपने भाई के मिशन को जारी रखना चाहता हूँ, जारी रखना। और हमारे प्रेसिडेंट के 2 बच्चे शहीद हुए, नदीम गुरगुरानी साहब, फिर भी वो सहाफ़त करते हैं, कहते भाई ये तो एक जिहाद है, ये एक खिदमत है, खिदमत के लिए अगर मेरे बच्चे कुर्बान हो गए तो मैं इस खिदमत को जारी रखूँगा। मुनीर नूर साहब, ये बताइएगा कि अब खुशदार में ज़ाहिर बात है कि सी पैक का एक चर्चा है और रूट यहाँ से खुल रहा है, कहते हैं कि ये ट्रांजिट जो है वो हब भी यहाँ पे होगा, इकनॉमिक जोन का यहाँ पे भी असरात होंगे। तो उसके अंदर आप समझते हैं कि जो इस वक्त सहूलियात हैं वो मज़ीद आपको मिलनी चाहिए जो प्रेस क्लब को, और जो एक तरह से जो क़ैद में महसूस करते हैं वो आज़ादी आपको किस तरीके से आप समझते हैं कि क्या मुतालबात है आपके?
ایک تو یہ ہے کہ سی پیک بھی آ رہا ہے اور ہمارے جس طرح یعنی معاشرے میں آبادی بھی بڑھ رہی ہے, لوگ یہاں پہ نیشنل انٹرنیشنل لوگ بھی یہاں پہ آ رہے ہیں. پہلے اب سی پیک سے لے کہ پہلے ہمارے زمین جو تھے ردی کے حساب سے وہ جو ہے نا بیچتے تھے, آج جو ہے نا وہی زمین کروڑوں کے حساب سے, اور جو پہلے لوگ یہاں سے نقل مکانی کر چکے تھے وہ واپس آ رہے ہیں. اچھا, جو دکانیں پہلے خیالی پڑے ہوئے تھے یا ہوٹلیں خیالی تھے وہ ابھی بھرے ہوئے ہیں. اور ظاہر ہے جب اتنا ہو رہے ہیں تو ہم میڈیا سے بھی یہ اپیل کریں گے, جو میڈیا مالکان ہیں وہ ہمیں فیسلٹیز دے تاکہ ہم یہاں کے لوگوں کی خوشی, جو لوگ باہر سے آتے ہیں, اچھے تصویر یہاں سے پیش کرے کہ بھائی یہاں پہ لوگ خوش ہیں, یہاں پہ مسئلہ و مسائل ہیں, ان کی کیا پریشانی ہے, وہ ہمیں فیسلٹیز دیں گے. لوگ ہم سے توقع رکھتے ہیں, ہم آگے ڈیلیور کریں گے. اگر وہ ہمیں فیسلٹیز نہیں دیں گے تو ہم خاموش رہیں گے. آج آپ لوگوں کے ساتھ کیمرہ دیکھ کر, بڑے کیمرہ میکس دیکھ کر تو ہم خوش ہوتے ہیں. ہمارے جان پہ پڑتے تھے ہم اس وقت, میرے پریزیڈنٹ مولانا صدیق مینگل, عبداللہ خدرانی, ہم 6 مہینے کے لیے یہاں سے خضدار سے نقل مکانی کر چکے تھے, ہم یہاں سے بھاگ گئے. تو ہمارے مالکان نے کیا کہا, ہمیں نوٹس بھیج دیا, آپ لوگ ہمارے ادارے سے فارغ ہو. کیا جان بچانا ضروری ہے یا ان کے لیے کام کرنا؟ وہ تو اپنے کیمرے کو انشورنس کرواتے ہیں, لیکن ہمارے کچھ بھی نہیں ہے. امام جامور صاحب, آپ یہ بتائیے کہ خضدار کے جو صحافی ہیں ان کا مستقبل میں کس طرح مثبت انداز میں کس طرح سفر ہو سکتا ہے؟ جی بالکل, سی پیک سے کچھ ماحول بہتر ہوا ہے, رپورٹنگ اچھی ہو رہی ہے. جیسے آپ لوگ آج پہنچے سیمینار ہو رہے ہیں, اس طرح سے ظاہر ہے میڈیا ہاؤسز کو بھی ضرورت ہوگی, ان کی اپنی ضرورت ہوگی کہ تاکہ یہ خضدار بڑا اسٹیشن ہے, کوریڈور کے ایسے میں جو آتا ہے اس کا سب بڑا ہے, گوادر کے بعد بڑا اسٹیشن ہوگا, تو اس کے حوالے سے میڈیا کو بھی ضروری چیز ہوگی. اور مستقل میں ہم جو محنت کر چکے ہیں, ہمارے جو ساتھی خون دے چکے ہیں, جو خون کی قربانی دی ہے, انشاءاللہ رنگ لائے گی. اور صحافت لوگوں کے لیے ہم کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو مغیر کر سکے, انشاءاللہ اس سے بہتر ضرور ہوگا. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ بلوچستان کے اندر کوئٹہ کے صحافی جنہوں نے قربانیاں دیں اور یہاں پر جو صحافی جو ہیں وہ شہید ہوئے, پھر خضدار سے آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے وہ ایک طرح سے سینڈوچ ہوئے تھے سیکیورٹی فورسز اور کالعدم تنظیموں کے درمیان. کن مشکلات کا سامنا ہے صحافیوں کو بلوچستان کے اندر, اور ایک طرح سے ایک ایسی رسی پر سفر کر رہے ہیں جس کے دونوں طرف جو ہے وہ خطرات ہیں. ناظرین, یہ مشکلات آپ نے دیکھی. ہمیں امید ہے کہ جو ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے اداروں کی طرف سے, ریاست کی طرف سے, ریاستی اداروں کی جانب سے, اور ایک ایسے معاشرے کی تشکیل میں یا ترویج میں وہ لوگ اپنا رول ادا کر سکیں کہ جس سے معاشرے کے اندر جو یہ بارود کی بو ہے اور جو گھٹن ہے وہ ختم ہو سکے. پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے, اجازت دیجیے, خدا حافظ.